अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। क्या आप जानते हैं दुनिया में एक ऐसा मुल्क भी मौजूद है जहां कहा जाता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के कदमों का निशान आज भी मौजूद है। एक ऐसा मुल्क जो समंदर के बीचों बीच वाक़या है मगर फिर भी पूरी दुनिया की तवज्जो अपनी तरफ खींच लेता है। आखिर इस मुल्क की 1 किलो चाय पाकिस्तानी रुपयों में हज़ारों नहीं बल्कि दसियों हज़ार की क्यों बिकती है? यहाँ की वो सुर्ख मस्जिद आखिर जन्नत के किस फल को देखकर बनाई गई? श्रीलंका की क्रिकेट टीम ने आखिर कैसे दुनिया पर राज किया? ये मुल्क मुआशी तबाही के किनारे पहुंचकर दोबारा कैसे खड़ा हो गया? पाकिस्तान से लोग यहाँ जॉब, स्टडी और फिर स्पेन जैसे यूरोपीय मुल्क तक पहुँचने का रास्ता कैसे बनाते हैं? और आखिर क्यों जो एक बार श्रीलंका जाता है वो इसे कभी नहीं भूल पाता? आज की वीडियो में हम श्रीलंका के वो तमाम राज, खूबसूरती, तारीख, कल्चर, फेमस प्लेसेस, फूड, नाइट लाइफ और हैरानकुन हक़ाइक़ जानेंगे जो शायद आपने पहले कभी ना सुने हों। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि आगे आने वाली मालूमात आपको हैरान कर देंगी। जी हाँ नाज़रीन, आज हम सफ़र करने जा रहे हैं खूबसूरत जज़ीरा नुमा मुल्क श्रीलंका का। ये मुल्क जनूबी एशिया में वाक़ है और बहरे हिंद के दिल में एक खूबसूरत मोती की तरह चमकता है। श्रीलंका का सरकारी नाम डेमोक्रेटिक सोशलिस्ट रिपब्लिक ऑफ श्रीलंका है। इस मुल्क को किसी दूसरे मुल्क की ज़मीनी सरहद नहीं लगती। चारों तरफ सिर्फ समंदर है जो इसकी खूबसूरती को मज़ीद बढ़ा देता है। श्रीलंका भारत के इंतहाई करीब वाक़ है। भारत से सिर्फ तकरीबन 1 घंटे की फ़्लाइट पर यह मुल्क मौजूद है। अगर पाकिस्तान से जाएं तो दुबई या बराह रास्त कनेक्टिंग फ़्लाइट्स के ज़रिए आसानी से कोलंबो पहुंचा जा सकता है। श्रीलंका की कुल आबादी तकरीबन 2 करोड़ 30 लाख है। रकबे के लिहाज से ये दुनिया के छोटे मगर इंतहाई अहम ममालिक में शुमार होता है। इसका कुल रकबा तकरीबन 65,000 मुरब्बा किलोमीटर है। नाज़रीन, इस मुल्क की तारीख हज़ारों साल पुरानी है। कहा जाता है कि यहाँ इंसानी तहज़ीब 2500 साल से भी ज़्यादा अरसे से आबाद है। कदीम ज़माने में इसे मुख्तलिफ नामों से जाना जाता था। फिर बरतानवी दौर में इसे सेलोन कहा जाने लगा। 1972 में इस मुल्क ने अपना नाम तब्दील करके श्रीलंका रखा। श्रीलंका का मतलब ही शानदार जज़ीरा या मुक़द्दस सरज़मीन है। श्रीलंका दुनिया भर में अपनी चाय की वजह से मशहूर है। यहाँ की सिलोन टी पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट होती है। इंग्लैंड, यूरोप, मशरिक़ वुस्ता और अमेरिका तक यहाँ की चाय जाती है। श्रीलंका की बाज़ प्रीमियम टीज़ इतनी महंगी हैं कि 1 किलो चाय पाकिस्तानी रुपयों में 50,000 से 70,000 तक पहुँच जाती है। यहाँ चाय के बागात देखना खुद एक अलग तजुर्बा है। पहाड़ों के दरमियान मीलों तक सब्ज़ खेत फैले होते हैं। ख़वातीन रिवायती लिबास में चाय की पत्तियां जमा करती नज़र आती हैं। ये मनाजिर इतने खूबसूरत होते हैं कि इंसान बार बार देखना चाहता है। नाज़रीन, अब चलते हैं श्रीलंका के सबसे मशहूर मकाम की तरफ। यह है एडम्स पीक, जिसे कोहे आदम भी कहा जाता है। ये एक बुलंद पहाड़ है जिसकी ऊंचाई तकरीबन 7,000 फुट से ज़्यादा है। इस पहाड़ की चोटी पर एक फुटप्रिंट नुमा निशान मौजूद है। मुसलमान इसे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मंसूब करते हैं, हिंदू इसे शिव भगवान से जोड़ते हैं, जबकि बुद्ध मत के मानने वाले इसे बुद्ध से मंसूब करते हैं। हर साल लाखों लोग इस पहाड़ की ज़ियारत के लिए आते हैं। इसकी चोटी तक पहुँचने के लिए हज़ारों सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ती हैं। श्रीलंका में मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग आबाद हैं। तकरीबन 70% बुद्धमत, 12% हिंदू, 10% मुसलमान और बाकी ईसाई। ये डाइवर्सिटी इस मुल्क को मज़ीद दिलचस्प बनाती है। नाज़रीन, अब बात करते हैं श्रीलंका के दारुल हकूमत की। श्रीलंका का एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है श्री जयवर्धनेपुरा कोटे, जबकि कमर्शियल कैपिटल और सबसे मशहूर शहर है कोलंबो। कोलंबो इंतहाई मॉडर्न और खूबसूरत शहर है। साफ सुथरे रोड्स, बुलंद इमारतें, लग्जरी होटल्स और शॉपिंग मॉल्स इस शहर को खास बनाते हैं। यहाँ मौजूद लोटस टावर श्रीलंका की पहचान बन चुका है। कोलंबो में एक मशहूर मस्जिद भी मौजूद है जिसे रेड मॉस्क या जामे-उल अल्फार मॉस्क कहा जाता है। ये मस्जिद अपनी यूनिक आर्किटेक्चर की वजह से पूरी दुनिया में मशहूर है।
ناظرین، سری لنکا میں مسلمانوں کی اچھی خاصی تعداد موجود ہے۔ کولمبو اور دوسرے شہروں میں حلال فوڈ آسانی سے مل جاتا ہے۔ مساجد بھی کافی تعداد میں موجود ہے۔ یہاں پاکستانی کمیونٹی بھی رہتی ہے۔ کئی پاکستانی بزنس، ٹیکسٹائل اور ٹریڈ سیکٹرز میں کام کر رہے ہیں۔ اگر کوئی پاکستانی اسٹڈی یا جاب کے لیے باہر جانا چاہے تو سری لنکا اور پھر وہاں سے یورپ آپشنز ایکسپلور کیے جاتے ہیں۔ ناظرین، سری لنکا کی لٹریسی ریٹ بھی کافی اچھی ہے۔ یہاں تقریباً 90% سے زیادہ لوگ پڑھے لکھے ہیں۔ یہ جنوبی ایشیا کے ایجوکیٹڈ ممالک میں شمار ہوتا ہے۔ یونیورسٹیز بھی کافی اچھی ہیں، خاص طور پر یونیورسٹی آف کولمبو کافی مشہور ہے۔ ہیلتھ کیئر اور ایجوکیشن سسٹمز نسبتاً بہتر سمجھے جاتے ہیں۔ ناظرین، سری لنکا کی کرکٹ ہسٹری انتہائی شاندار ہے۔ یہ ملک کرکٹ لورز کے لیے جنت سے کم نہیں۔ ناظرین، سری لنکا کی ایک چیز پوری دنیا میں بہت فیمس ہے اور وہ ہے یہاں کی ٹرین جرنی۔ اگر آپ نے سوشل میڈیا پر پہاڑوں اور سبز باغات کے درمیان چلتی خوبصورت ٹرین دیکھی ہو تو غالباً وہ سری لنکا کی ہی ہوگی۔ کینڈی سے ایلا تک ٹرین جرنی دنیا کی خوبصورت ترین ریلوے جرنیز میں شمار ہوتی ہے۔ یہ سفر سرسبز پہاڑوں، ٹی گارڈنز، جنگلات، ٹنلز اور آبشاروں کے درمیان سے گزرتا ہے۔ ناظرین، سری لنکا کا شہر کینڈی تاریخی اور مذہبی لحاظ سے بھی کافی اہم ہے۔ یہاں مشہور ٹیمپل آف ٹوتھ موجود ہے۔ بدھ مت کے ماننے والوں کے نزدیک یہ ایک نہایت مقدس مقام ہے۔ دنیا بھر سے لاکھوں زائرین یہاں آتے ہیں۔ ناظرین، اگر آپ ہسٹری پسند کرتے ہیں تو سگیریا راک ضرور دیکھیں۔ یہ ایک عظیم الشان چٹان پر بنایا گیا قدیم قلعہ ہے۔ اسے لائن راک بھی کہا جاتا ہے۔ اوپر پہنچنے کے لیے کافی سیڑھیاں چڑھنی پڑتی ہیں۔ ناظرین، اگر پاکستان سے کوئی شخص سری لنکا اسٹڈی یا جاب کے لیے جانا چاہے تو بیسک پروسیس نسبتاً آسان ہو سکتا ہے۔ اسٹوڈنٹ ویزا کے ذریعے ایڈمیشن لے کر جایا جا سکتا ہے۔ ہاسپٹیلٹی، ٹورزم، بزنس اور بعض آئی ٹی فیلڈز میں مواقع موجود ہیں۔ اسی طرح کئی لوگ سری لنکا سے ایکسپیرینس لے کر بعد میں یورپ موو کرنے کا بھی پلان کرتے ہیں۔ اگر خاص طور پر اسپین جانا ہو تو پاکستان سے 2 عام راستے ہوتے ہیں۔ پہلا، اسٹوڈنٹ ویزا۔ یہاں خواتین ماڈرن اور ٹریڈیشنل دونوں انداز میں نظر آتی ہیں۔ بڑے شہروں میں ویسٹرن ڈریسنگ عام ہے، جبکہ چھوٹے علاقوں میں ٹریڈیشنل لباس زیادہ دیکھا جاتا ہے۔ میل اور فیمیل انٹریکشن ماڈرن سٹیز میں کافی عام ہے۔ ریلیشن شپ کلچر موجود ہے، مگر پھر بھی فیملی ویلیوز کافی اسٹرانگ ہیں۔ نائٹ لائف خاص طور پر کولمبو میں کافی مشہور ہے۔ بیچ سائڈ ریسٹورانٹس، روف ٹاپ کیفیز، لاؤنجز اور لائیو میوزک سپاٹس نوجوانوں کو کافی اٹریکٹ کرتے ہیں۔ ناظرین، شاپنگ لورز کے لیے بھی سری لنکا ایک اچھی ڈیسٹینیشن ہے۔ پیٹا مارکیٹ کافی فیمس ہے۔ یہاں الیکٹرانکس، کپڑے، ایکسیسریز اور روزمرہ کی اشیاء مناسب قیمت پر مل جاتی ہیں۔ بارگیننگ بھی عام ہے۔ ناظرین، ٹرانسپورٹ سسٹم بھی کافی اچھا ہے۔ بسز، ٹرینز، ٹیکسیز اور ٹک ٹک عام ہیں۔ خاص طور پر ٹک ٹک ٹورسٹس میں کافی پاپولر ہے۔ شارٹ ڈسٹنس کے لیے لوگ یہی پریفر کرتے ہیں۔ اگر رہائش کی بات کریں تو سری لنکا میں لگژری ریزورٹس بھی موجود ہیں اور بجٹ ہوٹلز بھی۔ خاص طور پر بیچ فیسنگ ہوٹلز کافی پسند کیے جاتے ہیں۔ ہنی مون کپلز کے لیے یہ ملک کافی مشہور ہے۔ سمندر کنارے ریزورٹس، پرائیویٹ ڈنرز اور خوبصورت ویوز اسے خاص بناتے ہیں۔ ناظرین، سری لنکا ایک ایسا ملک ہے جہاں نیچر، ہسٹری، کلچر، ریلیجن، ایڈونچر اور ماڈرن لائف سب ایک ساتھ ملتے ہیں۔ شاید یہی وجہ ہے کہ جو ایک بار یہاں آتا ہے وہ اس ملک کو آسانی سے بھول نہیں پاتا۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری خوبصورت ڈاکیومنٹری سری لنکا کے بارے میں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں۔ کامنٹ میں بتائیں کہ اگلی ڈاکیومنٹری آپ کس ملک پر دیکھنا چاہتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا تاکہ ایسی مزید معلوماتی اور دلچسپ ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے ملک اور نئی کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔